बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब कोई इंसान अस्तगफिरुल्लाह कहता है तो उसके जवाब में अल्लाह क्या फरमाते हैं? अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते वक्त बंदे के साथ क्या होता है? कहीं आप ये गलती तो नहीं करते? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, खुदा की कसम मैं दिन में 70 से ज़्यादा मरतबा अल्लाह से इस्तग़फ़ार करता हूँ और इसकी बारगाह में तौबा करता हूँ। बहुत सारे लोगों की ज़बान पर अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह के अल्फाज हुआ करते हैं। कोई गलत बात हुई तो उन्होंने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा तो लोग अस्तगफिरुल्लाह कहने के आदी हो जाते हैं। अस्तगफिरुल्लाह का मतलब है कि ए अल्लाह तू हमें बख्श दे। सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह कह देने से आपकी तौबा कबूल नहीं होती, क्योंकि अस्तगफिरुल्लाह आम तौर से जो लोग बोलते हैं वो उनकी ज़बान पर रटे हुए अल्फाज हैं, तो बस वो अस्तगफिरुल्लाह उनकी आदत में है। तो आदत में होने की वजह से अगर कोई इंसान अस्तगफिरुल्लाह बोल रहा है तो इससे उसके गुनाहों की बख्शिश नहीं होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाहों पर शर्मिंदा होना तौबा है, और जब कोई इंसान अल्लाह की बारगाह में तौबा करता है तो अल्लाह ताला 7वें आसमान से पहले आसमान पर आकर एक ख़ास निगाह डालता है, एक तवज्जो फरमाता है और बंदे से कहता है, मेरे बंदे आओ, मैं कब से तेरे इंतज़ार में था, लौट आओ अपने रब की मर्जी की तरफ, लौट आओ अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ। एक जगह अल्लाह ताला फरमाता है, ए लोगों, ऐसी जन्नत की तरफ दौड़ो जिसकी चौड़ाई और लंबाई आसमान और ज़मीन के बराबर है, और अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ दौड़ो। तो इसलिए जब कोई बंदा अल्लाह ताला के सामने तौबा करता है या अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता है तो अल्लाह ताला 70 मरतबा जवाब में इसको लब्बैक कहता है। एक शख्स था, 70 साल तक वो या सनम या सनम या सनम कहता रहा, अपने माबूदों को पुकारता रहा। तो एक मरतबा उसकी ज़बान फिसली और इसकी ज़बान से या सनम की जगह या समद निकल गया। या समद अल्लाह का नाम है जिसका मायनी बेनियाज। तो अल्लाह ताला ने 70 मरतबा उसके जवाब में लब्बैक कहा। एक रवायत में आता है कि 70,000 दफ़ा अल्लाह ताला ने लब्बैक कहा, यानी ए मेरे बंदे, तेरा रब हाजिर है, क्या चाहता है? तो फरिश्तों ने कहा, मौला, ये बंदा तुझे नहीं पुकार रहा है, तो या सनम कह रहा था। धोखे से इसकी ज़बान से तेरा नाम निकला, बल्कि ये तो तुझे जानता ही नहीं है, ये तो सारी ज़िंदगी या सनम करता रहा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ए फरिश्तों, खामोश हो जाओ, और फरमाया, मुझे मालूम है कि मुझे ये नहीं पुकार रहा, लेकिन धोखे से ही, लेकिन इसकी ज़बान ने अपने माबूद हकीकी को पुकारा तो है। अगर मैंने भी इसके सवाल पर उसको जवाब ना दिया तो फिर मुझ में और इसमें क्या फ़र्क रहेगा जिसको ये 70 साल से पुकार रहा है। कोई बंदा धोखे से भी रब को पुकारता है तो अल्लाह ताला उसके लिए सवाब भी लिखता है और उसकी तरफ मुतवज्जा भी हो जाता है। तो अगर ऐसे ही किसी इंसान की ज़बान पर अस्तगफिरुल्लाह जैसे अल्फाज रहते हैं तो ये बेफ़ायदा नहीं है, बल्कि बहुत अच्छी चीज़ है। और अगर इंसान ने इस नियत से अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा कि उसने जो गुनाह किए हैं उनकी माफ़ी मिल जाए तो उसके तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ फरमा देगा। जो इस्तग़फ़ार को लाजिम कर ले, अल्लाह पाक इसकी तमाम मुश्किलों में आसानी और गम से आज़ादी और इसे वहाँ से रोज़ी देगा जहाँ से उसका गुमान भी ना हो। इस्तग़फ़ार से दिलों का ज़ंग दूर होता है। जब बंदा अपने गुनाहों से तौबा करता है तो अल्लाह करीम लिखने वाले फ़रिश्ते को इसके गुनाह भुला देता है, उसी तरह उसके अज़ा यानी हाथ पाँव को भी भुला देता है और ज़मीन से उसके निशानात भी मिटा देता है। यहाँ तक कि क़यामत के दिन जब वो अल्लाह पाक से मिलेगा तो अल्लाह पाक की तरफ से उसके गुनाह पर कोई गवाह ना होगा। हज़रत
حضرت سیدنا حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے خشک سالی کی شکایت کی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اسے استغفار کرنے کا حکم دیا۔ دوسرا شخص آیا، اس نے تنگ دستی کی شکایت کی تو اسے بھی یہی حکم فرمایا۔ پھر تیسرا شخص آیا، اس نے اولاد نہ ہونے کی شکایت کی تو اس نے بھی یہی فرمایا۔ پھر چوتھا شخص آیا، اس نے اپنی زمین کی پیداوار کم ہونے کی شکایت کی تو اس نے بھی یہی فرمایا۔ حضرت ربیع بن ثابت رحمۃ اللہ علیہ وہاں حاضر تھے۔ انہوں نے عرض کی، آپ کے پاس چند لوگ آئے اور انہوں نے مختلف حاجتیں پیش کی۔ آپ نے سب کو ایک ہی جواب دیا کہ استغفار کرو، تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے سامنے یہ آیات پڑھی جن میں استغفار کو بارش، مال، اولاد اور باغات کے عطا ہونے کا سبب فرمایا گیا ہے۔ تو میں نے کہا، اپنے رب سے معافی مانگو، بے شک وہ بڑا معاف فرمانے والا ہے۔ تم پر موسلا دھار بارش بھیجے گا اور مال اور بیٹوں سے تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے لیے باغ بنا دے گا اور تمہارے لیے نہریں بنائے گا۔ بندہ کسی گناہ کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی جان کر اس کے گرنے پر شرمندہ ہوتے ہوئے جب رب سے معافی مانگے اور آئندہ کے لیے اس گناہ سے بچنے کا پکا ارادہ کرے اور اس گناہ کی تلافی کے لیے کوشش کرے، مثلا نماز قضا کی تھی تو اب ادا بھی کرے، چوری کی تھی یا رشوت کی تھی تو بعد توبہ وہ مال اصل مالک یا اس کے ورثاء کو واپسی کرے یا معاف والے، اور اگر اصل مالک یا ورثاء نہ ملے تو ان کی طرف سے راہ خدا میں اس نیت سے صدقہ کر دے کہ وہ لوگ جب ملے اور صدقہ کرنے پر راضی نہ ہوئے تو اپنے پاس سے انہیں واپسی دوں گا۔ توبہ اور استغفار کی تمام تر اہمیت اور فضائل کے باوجود بعض بد نصیب نفس اور شیطان کے بہکاوے میں آ کر توبہ استغفار کرنے میں ٹال مٹول سے کام لیتے ہیں۔ توبہ کا موقع ملنا بھی بہت بڑی سعادت کی بات ہے۔ بہت سے لوگوں کو توبہ کا موقع بھی نہیں ملتا اور وہ بغیر توبہ کیے اس دار فانی سے چلے جاتے ہیں۔ موت کا کوئی بھروسہ نہیں، اس لیے ہمیں بھی بکثرت توبہ اور استغفار کرنی چاہیے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اللہ استغفار کرنے والوں پر رحم کی بارش کرتا ہے اور ان کی طاقت میں اضافہ فرماتا ہے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں ایک جگہ فرماتے ہیں کہ اور میں نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، اپنے رب سے اپنے گناہ بخشواؤ اور معافی مانگو، وہ یقیناً بڑا بخشنے والا ہے۔ وہ تم پر آسمان کو خوب برساتا ہوا چھوڑ دے گا اور تمہیں خوب پے در پے مال اور اولاد میں ترقی دے گا اور تمہیں باغات دے گا اور تمہارے لیے نہریں نکال دے گا۔ استغفر اللہ کی خوشنودی کا سب سے بڑا ذریعہ ایک اور حدیث مبارکہ میں ہے کہ اللہ پاک توبہ کرنے والے بندے سے اس شخص سے بھی زیادہ خوش ہوتے ہیں جس نے اپنا گم شدہ اونٹ پا لیا ہو۔ ہم لوگوں کو ہر وقت استغفر اللہ کہنے کی عادت ڈالنی چاہیے۔